वेलकम बैक नासरी। लियाकतपुर के नवाई गांव मौजा वाहिद बख्श सियाल में एक ऐसा अलमनाक सानिया हुआ जिसने पूरे इलाके को सोगवार कर दिया। ये कहानी है मोहम्मद जाहिद सियाल की, जो बरसों पुलिस थानों में प्राइवेट मुंशी के तौर पर काम करता रहा, दूसरों के मुकदमात लिखता और अपनी गुजर बसर करता रहा। लेकिन उसे अंदाजा भी ना था कि एक दिन उसके अपने ही करीबी रिश्तेदार उसकी जिंदगी की किताब हमेशा के लिए बंद कर देंगे। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ लियाकतपुर थाना सिटी की हदूद मौजा चौधरी बस्ती जट्टू सियाल में। यहाँ पर 16 अगस्त को मुबैना तौर पर मोहम्मद जाहिद मेहनत कश को मुबैना तौर पर उसके रिश्तेदारों और ससुरालियों ने कत्ल कर दिया। बताया गया है मोहम्मद जाहिद की 16 से 17 साल पहले शादी हुई। शादी में उसके 6 बच्चे पैदा हुए। 6 बच्चे जो है वो हयात ना रह सके और अल्लाह को प्यारे हो गए। उनमें 7वीं एक बच्ची 1 साल की थी। मोहम्मद जाहिद की बीवी ने अदालत के ज़रिए अपने शौहर से खुला लिया और अलहदगी अख्तियार कर ली। बताया गया है मोहम्मद जाहिद जो है ये थाने के में प्राइवेट के तौर पर मिसले लिखता था, मुंशी था। मोहम्मद जाहिद जो है ये 14 अगस्त और 15 अगस्त को अपनी बच्ची को मिलने गया। मुबैना तौर पर उसके ससुरालियों, उसके मामूजाद भाइयों और मामू ने उसे जहर देकर तशद्दुद करके उसे कत्ल कर दिया। इस वाक़े के मुतालिक मज़ीद मेरे साथ इलाका मकीन, उनके रिश्तेदार और मुद्दई मुकदमा जो है जिन्होंने आज इलाका मजिस्ट्रेट मोहम्मद तारिक रशीद कमर साहब की अदालत में एक रिट पिटीशन दायर की कि मेरे भाई की कब्र कुशाई की जाए और मेरे भाई का जो कत्ल है उसे छुपाया गया है, इस कत्ल को आया किया जाए और जो इस कत्ल में मुलव्वस हैं इन्हें कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। मज़ीद मेरे साथ बात करने के लिए मुदैया तहमीना बीबी हैं। हम इनसे जानते हैं कि वो अपने भाई मोहम्मद जाहिद के बारे में क्या कहेंगी। बेटी माँ के पास चली गई, लेकिन जाहिद अपनी बच्ची को देखने के लिए अक्सर ससुराल जाता रहा। शायद एक बाप का यही सबसे बड़ा सहारा था कि अपनी बेटी को गले लगा सके, उसके हाथ में खिलौने और कपड़े पकड़ा सके, मगर यही बाप का प्यार ससुराल को नागवार गुजरता रहा। जी, मकतूल मोहम्मद जाहिद का बहनोई मोहम्मद साजिद मेरे साथ है। हम उनसे बात करते हैं कि भाई मोहम्मद जाहिद को क्यों कत्ल किया गया, क्या ऐसी वजूहात थी जिसकी वजह से उन्हें कत्ल कर दिया गया। और आज जो है इलाका मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में मोहम्मद जाहिद की कब्र कुशाई की गई। मज़ीद मेरे साथ मोहम्मद जाहिद के बहनोई मोहम्मद साजिद साहब हैं। मैं इनसे बात करता हूँ, वो मोहम्मद जाहिद की मौत के बारे में क्या कहेंगे। सर, बात यह है कि मोहम्मद जाहिद 15 अगस्त को अपनी बच्ची को मिलने गया था अपने ससुराल। उसकी बीवी ने तनसीख ले ली थी, उसकी बच्ची उसके पास थी, अपनी माँ के पास। वो गया तो उसने दरवाज़ा उसका खटकाया तो उसका ससुर है और चाचा भी है, वो बह रहा। तो उसने बोला हाँ क्या मसला है। उसने बोला मैं बच्ची को अपने कपड़े भी देने आया हूँ 14 अगस्त के, और दूसरी बात है मुझे मिलवाओ। उसने दरवाज़ा बंद करके चला गया। ये सवाल यहाँ खत्म नहीं होता कि एक बाप को क्यों मारा गया। असल दुख ये है कि इंसानियत के रिश्ते, खून के रिश्ते किस हद तक हवस और अना के अंधेरे कुएं में गिर चुके हैं। ये पहला वाकया नहीं जहाँ करीबी अजीज कातिल बने। ऐसे कई केसेस माजी में भी देखे गए जहां जमीन के तनाजे, इज्जत की अना या जाती दुश्मनी ने घर को कब्रिस्तान बना दिया। जुर्म करने वाले ये समझते हैं कि दफन कर देने से हकीकत छुप जाएगी, मगर जुर्म कभी दफन नहीं होता। वो चीखता है, इंसाफ की दहलीज पर दस्तक देता है और मुतासा खानदान की तन्हाई को मजीद भारी कर देता है। उन्हीं के मुताबिक वो बोलता है गेट में जो है ना शोर वावेला उसने किया और तलाक कलामी भी हुई। और फिर वो वापस चला आया अपने घर। उसके घर जैसे वो पहुंचा, वो जहांगीर और अब्दुल मजीद वहाँ से इधर अपने उसके घर में पहुंच के, उसके मामू का इधर घर है मोहम्मद अमीन और अजीम बख्श का, इधर थे मौजूद थे। उसने आके प्लान बनाया जो इसने हमें तंग किया, हमारी बेइज्जत किया उधर, हम जो है ना आ गए इनको अभी मार डालें। उसने बोला ठीक है। ये जो है 8 मुलजमान थे, मोहम्मद जहांगीर, मोहम्मद असद, ग़ुलाम सरवर और मोहम्मद फ़रहान, मोहम्मद सलीम और अजीम बख्श, मोहम्मद अमीन और अब्दुल मजीद, और इसके सोने के इंतज़ार कर रहे थे। जो उसने राखी की, जब वो सो गया था उसके 8 के 8 मुलज़िमों ने उस पर हमला कर दिया। जो उस पर हमला किया उसके मुंह पर शापर भी चढ़ाया और उसने जो तशद्दुद किया, बड़े बेतहाना तशद्दुद किया है उसके ऊपर। उसके बावजूद आखिरी जो उसकी सांस चल रही थी थोड़ी थोड़ी, उसके वही मुलज़िम भी मान रहे हैं जो
ہم نے جو ہے نا زہر کی گولیاں بھی کھلائیں اور اس کو جو ہے نا اس کے جو پہلے کپڑے پہنے ہوئے تھے وہ اتار دیے تھے اور پینٹ بھی پہنائی اور بنین بھی پہنائی اور گلا کپڑا کر کے اس کو صفائی کر دی، اس کو مٹی مٹی جو تھی وہ صاف ہو گئی تھی۔ صبح جو ہے نا اس نے تقریباً 11 بجے واویلا کیا، میں میرا ڈالا ہے، میں گاڑی پہ چلا گیا تھا، میں غلہ منڈی میں موجود تھا، وہ ادھر آئے میرے گھر میں، میری سالی کا بڑا بیٹا جو آیا تھا وہ جو آیا میری وائف کو لے گیا، اس نے بولا کیا بات ہے، اس نے بولا آنٹی میری ممی بلا رہی ہے۔ وہ جو وہاں پہنچے اس کے بعد یہ میری وائف جو ادھر پہنچی جب اس کا بھائی فوت ہوا تھا، اس نے میرے سانڈو محمد سلیم نے مجھے کال کی تقریباً 12 بجے جو اپنا سالہ فوت ہو گیا ہے۔ میں وہاں کھڑا تھا، مجھے آنے میں تقریباً گھنٹہ لگ گیا، میں 1 بجے گھر پہنچا اور 1:30 بجے میں ادھر جا کے پہنچا جب، تو میں اندر جا رہا تھا تو محمد عظیم اور امین اور جہانگیر وغیرہ نے، اس نے بولا یار ادھر 1 منٹ ٹھہرو تو کام ہے۔ میں نے بولا جی کیا کام ہے؟ اس نے بولا اور آدمی بھی بیٹھے تھے 2-4، اس نے بولا لکڑی لینی ہے، جو ٹھیک ہے چاول پکانے ہیں نا، لکڑی لینے۔ میں چلا گیا تھا، لکڑی لے کے آ گیا، پھر اس نے بولا پھر میرے ساتھ امین چلا گیا، بازار سے کچھ چیزیں لینی ہیں پھر آ جاؤ۔ پھر اتنی دیر کر دی کہ 5 بجے ہم ادھر پہنچے ہیں۔ جیسے میں وضو بنا کے چلا گیا تو اس نے وہاں سے جنازہ اٹھانے کے لیے چلے گئے اندر، تو دیکھا میرے منہ پر اس پہ سیاہی آ رہی تھی۔ میں نے بولا یہ کیا ہے؟ اس نے بولا یار کچھ نہیں ہے۔ پھر اس نے جنازہ پڑھایا، پھر میں چلا گیا جنازہ قبرستان میں، ادھر دفن کر جیسے واپس آئے تو میری وائف نے بتایا جب گھر ہم واپس پہنچے تو اس کو ایسے ڈیتھ ہوئی ہے۔ میں نے بولا کیسے؟ اس نے بولا اس نے میرے ماموں نے اور کزن نے، میرے چاچو نے ان کو قتل کیا ہے۔ میں نے بولا ہمیں نے، اس نے نہیں بتایا، میں نے تو پوچھا ہے، اس نے بولا تمہیں نہیں بتایا، مجھے سارا پتہ ہے، مجھے اس نے ملزم نے خود بتایا ہے کہ ایسے ایسے مارا ہے۔ میں نے بولا ٹھیک ہے۔ تقریباً 9:30 بجے ہم گھر پہنچے، 10 بجے 10:30 بجے تقریباً ہم نے 115 پہ کال کی اور پولیس یہاں موجود آ گئی تھی۔ پھر ہم موقع پر چلے گئے تھے، وہاں سے جو ہے ان سے کوئی بھی ملزم وہاں موجود تھے لیکن گھر میں، لیکن ادھر سے جیسے بھی پولیس گئی تقریباً 30-31 ملازم تھے، 2 ڈالے تھے، لیکن ادھر کوئی باہر نہیں نکلا جو آ کے پوچھے جو بھی کیا مسئلہ ہے، پولیس جو آئی ہوئی ہے۔ میرا یہی حق ہے کہ ڈی پی او سے اپیل ہے ہمیں انصاف چاہیے، SSP انویسٹیگیشن سے اپیل ہے ہمیں انصاف چاہیے، اور DSP سرکل لیاقت پور سے ہماری اپیل ہے ہمیں انصاف چاہیے، SHO سٹی لیاقت پور سے بھی ہماری اپیل ہے ہمیں انصاف چاہیے، انصاف چاہیے۔ اس نے بڑا ظلم کیا۔ عدالت نے حکم دیا اور لاش کے سیمپل لے کر فورینسک لیبارٹری بھجوا دیے گئے۔ تہمینہ بی بی نے یہ بھی بتایا کہ قاتلوں نے اسے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی مگر اس نے خاموشی قبول نہ کی۔ یہ کہانی صرف ایک قتل کی نہیں بلکہ ایک پورے نظام کی ناکامی کی کہانی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کب تک ہمارے دیہات اور قصبے خونی جھگڑوں کی بھٹی میں سلگتے رہیں گے؟ کب تک عدالتوں کے فیصلے رپورٹوں کی بھینٹ چڑھتے رہیں گے؟ اور کب تک متاثرہ خاندان انصاف کی دہلیز پر تنہا کھڑا انتظار کرتا رہے گا؟ یہ لمحہ فکریہ ہے کہ جب قریبی رشتے ہی خون کے پیاسے بن جائیں تو پھر انسان اپنی پناہ کہاں تلاش کرے؟ جی اس وقت مقتول محمد زاہد کا کزن محمد صابر بھی میرے ساتھ ہے، ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ محمد زاہد کی موت کے بارے میں کیا جانتے ہیں اور وہ کیا مطالبہ کرتے ہیں کہ جو قاتل ہیں انہیں سزا دی جائے، اور جو زاہد ہے اس کی موت کس طرح ہوئی۔ میرا نام محمد صابر ہے، مقتول محمد زاہد میرا کزن لگتا تھا، اس کو بہت تشدد اور کر کے مارا گیا، اس کو زہر بھی دی گئی۔ ہم اعلیٰ حکام سے کرتے ہیں کہ ان کو سخت کارروائی کر کے ان کو کڑی سزا دی جائے۔ محمد زاہد کا کیس بتاتا ہے کہ جرم چھپایا جا سکتا ہے مگر انصاف کی طلب دبائی نہیں جا سکتی۔ اب فیصلہ اداروں کو کرنا ہے کہ وہ انصاف کو زندہ کرتے ہیں یا پھر اسے بھی دفاتر کی فائلوں میں دفن کر دیتے ہیں۔ ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے، تو ہمارے ساتھ ہی رہے گا کیونکہ جرم کہانی ابھی باقی ہے۔